मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हस्ब रिवायत मैं नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करूंगा कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को दबाकर आप भी हमारे इस काफिले का हिस्सा बनिए। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस अहम और दिलचस्प मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, वो 5 बहन भाई थे, 3 भाई और 2 बहनें। वालिद ठेकेदार था। जनरल अयूब खान के दौर में मुल्क में तरक्याती काम शुरू हुए, सड़कें बनी, डैम बनने लगे और बिजली की ट्रांसमिशन लाइनें बिछने लगी। वालिद ने उस दौर का भरपूर फायदा उठाया। उसने मंगला डैम से मिट्टी निकालने का ठेका लिया, फिर सिंध में स्कूलों की इमारतें बनाने और आखिर में बलोचिस्तान में हेल्थ यूनिट्स की तामीर का काम संभाल लिया। ये काम नहीं थे, ये सोने की दुकानें थी। वालिद इन दुकानों का जितना सोना समेट सकता था उसने समेट लिया। वो समझदार आदमी था। उसने जो कमाया प्रॉपर्टी में लगा दिया। बच्चों की तालीम और तरबियत का बंदोबस्त भी खूब किया। लड़के एचिसन में पढ़े और लड़कियों ने कानून स्कूलों और कॉलेजों में तालीम हासिल की। वालिद ने बच्चों को दुनिया की हर नेमत फराहम की। ये लोग उस वक्त जाती गाड़ियों पर स्कूल और कॉलेज जाते थे जब 90% पाकिस्तानी टांगों पर सफर करते थे। ये लोग उस वक्त हवाई जहाजों में सफर करते थे जब बहरी जहाज बैरून मुल्क और ट्रेनें और बसें अंदरूने मुल्क सफर का जरिया थी। 5 बच्चों के जाती बैंक अकाउंट्स भी थे। ये जब चाहते और जितने चाहते थे बैंक से पैसे निकाल लेते थे। दुनिया में दौलत 80% लोगों को खराब कर देती है। ये लोग शराब, शबाब कबाब और जुए के आदी हो जाते हैं या फिर नमूदो नुमाइश के जरिए अल्लाह के दिए रिज़्क को आग लगाने लगते हैं। लेकिन उनका वालिद मुख्तलिफ इंसान था। दौलत ने उसे खराब नहीं किया। वो आखिरी सांस तक सादा और शरीफ आदमी रहा। 5 वक्त का नमाजी, जिंदगी में 3 हज और 10 उम्रे और सिगरेट तक को मुंह से नहीं लगाया। बच्चे भी बहुत अच्छे थे। ये 5 एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। ये जब तक आपस में मिल नहीं लेते थे, ये सोने के लिए बेडरूम में नहीं जाते थे। चुनांचे खानदान की जिंदगी में हर तरफ अमन ही अमन, सुकून ही सुकून और खुशहाली ही खुशहाली थी। लेकिन फिर हर चीज बदल गई। हालात ने पलटा खाया, खानदान टूटा और 5 बहन भाई एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए। इन 5 की बाकी जिंदगी अदालतों, कचहरियों और वकीलों के दफ्तरों में धक्के खाते गुजरी। क्यों? हम इस क्यों की तरफ आने से पहले उस वाक़े की तरफ जाएंगे जो इस खुशहाल फैमिली को बिखेरने की वजह बना। उनका वालिद 1972 में अचानक फौत हो गया। वालिद की तदफीन के बाद जायदाद के कागजात इकट्ठे किए गए। पता चला वालिद ने कराची, लाहौर, कोयटा और ढाका में करोड़ों रुपए की कमर्शियल प्रॉपर्टी छोड़ी। फैसलाबाद के मुजाफात में ज़रई जमीन भी थी और मुल्तान में भी 2 फैक्ट्रियां थी। जायदाद की तकसीम पहला तनाज़ा था जिसने इन बहन भाइयों को आमने सामने खड़ा कर दिया, जिन्हें एक दूसरे को देखे बगैर नींद नहीं आती थी। ये तनाज़ा बढ़ते बढ़ते दुश्मनी बन गया। 5 बहन भाई जायदाद में हिस्से के लिए अदालतों में गए और फिर इसके बाद कभी वापस ना आए। नाज़रीन ग्रामी, ये मुकदमे अब तक चल रहे हैं। इन 47 बरसों में इनकी शादियां हुई, इनके बच्चे हुए, इनके बच्चों की शादियां हुई, माँ का इंतकाल हुआ, 2 भाइयों को हार्ट अटैक हुआ और 1 बहन एक्सीडेंट में टांगों से महरूम हो गई। लेकिन ये लोग इकट्ठे नहीं हुए। इन्होंने एक दूसरे का मुंह तक नहीं देखा। जायदाद की दुश्मनी अब तीसरी नस्ल में मुंतकिल हो चुकी है। अब कजन एक दूसरे से लड़ रहे हैं। ये लोग भी न जाने कब तक लड़ते रहेंगे। आप हो सकता है इन 5 बहन भाइयों को लालची, मतलबी, कोताह फहम और जालिम कहेंगे, लेकिन मैं इनको मजलूम और बेगुनाह समझता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी नजर में ये लोग लालची, मतलबी, कोताह फहम और जालिम नहीं है। इनका वालिद था। वो एक ऐसा जालिम और लालची शख्स था जो दुनिया से रुखसत होने से पहले अपनी औलाद के लिए फसाद की बेशुमार जड़ें छोड़ गया। ये वालिद की छोड़ी हुई वो जमीन, जायदाद, मिलें और रकम थी जिसने 47 बरसों तक बच्चों को इकट्ठे बैठने नहीं दिया, जिसने उन्हें एक दूसरे की खुशियों और गमों में भी जमा नहीं होने दिया और जिसने बहन को बहन और भाई को भाई रहने नहीं दिया। चुनांचे आप फैसला कीजिए, जालिम और लालची कौन था, बच्चे या वालिद? आप जितना गौर करेंगे आप उतना ही वालिद को इस सारे फसाद का जिम्मेदार करार देंगे।
اب سوال یہ ہے، کیا یہ صرف ایک خاندان یا چند لوگوں کی داستان ہے؟ جی نہیں، آپ دائیں بائیں دیکھیں، آپ کو اپنے ہر طرف ایسے ہزاروں خاندان نظر آئیں گے جن کے والدین اپنے بچوں کے لیے عمر بھر خوشحالی جمع کرتے رہے، جو زندگی بھر اپنی آل اولاد کے لیے دولت کے انبار لگاتے رہے، لیکن جو ہی ان کی آنکھ بند ہوئی، ان کی وہ اولاد ان کے جنازے میں ہی لڑ پڑی جس کی خوشحالی اور مطمئن زندگی کے لیے وہ تنکا تنکا جمع کرتے رہے تھے۔ ان کی اولاد پھر کبھی اکٹھی نہ بیٹھ سکی۔ بچے عمر بھر وکیلوں کے ذریعے ایک دوسرے سے مخاطب ہوتے رہے، اور جب بچوں کا آخری وقت آیا تو ان کی کوئی بہن، بھائی، بھتیجا اور بھانجا ان کا منہ دیکھنے تک نہیں آیا۔ چنانچہ پھر ظالم کون ہوا، والد یا اولاد؟ آپ ان کے مقابلے میں اب ان لوگوں کو دیکھیے جو اپنی اولاد کے لیے کچھ بھی چھوڑ کر نہیں جاتے۔ یہ لوگ زندگی میں جتنا کماتے رہے اتنا کھاتے رہے، کرائے کے چھوٹے مکانوں میں زندگی گزاری، گھر بنایا تو وہ بھی تنگ اور چھوٹا، ایک آدھ گاڑی خریدی اور کپڑے اور جوتے بھی زیادہ نہیں تھے، لیکن بچوں کی تربیت، تعلیم اور صحت پر بے انتہا توجہ دی۔ اپنی اولاد کو خود سکول چھوڑ کر آئے، ان کے لیے کتابیں خریدی، ان کے ساتھ میدانوں میں دوڑ لگائی، کرکٹ کھیلی، ہاکی اور فٹ بال سے لطف لیا، کہکہے لگائے، لطیفے سنائے اور باربیکیو کیا۔ یہ لوگ جب یہ مشکل اور غریب زندگی گزار کر دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کی اولاد کے پاس کوئی ایسی چیز موجود نہیں تھی جسے یہ آپس میں تقسیم کرتے اور اس تقسیم کے دوران کوئی تنازع پیدا ہوتا۔ چنانچہ اولاد نہ صرف والدین کے انتقال کے بعد بھی ایک دوسرے سے ملتی رہی، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی محبت میں اضافہ بھی ہوتا گیا۔ آپ کبھی ملک میں کزن میرجز پر بھی تحقیق کریں، آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ کزن میرج کرنے والے زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے دادا اور نانا ترکے میں زمین جائیداد چھوڑ کر نہیں جاتے۔ والدین نے کیونکہ دولت نہیں چھوڑی ہوتی، چنانچہ بچے آپس میں ملتے رہتے ہیں، اور جب ان کی اولاد جوان ہوتی ہے تو بھائی بھائی سے رشتہ مانگ لیتا ہے اور بہن اپنی بیٹی بھتیجے سے بیاہ دیتی ہے، اور یوں محبت اور رشتے آگے بڑھتے جاتے ہیں۔ جبکہ آپ ان کے مقابلے میں امیر خاندانوں کے بچوں کو اپنے کزنز کے گلے کاٹتے دیکھیں گے۔ یہ غریب اور امیر خاندانوں کی زندگی کا ایک پہلو ہے۔ اب آپ دوسرا پہلو بھی ملاحظہ کیجئے۔ میں نے زندگی میں غریب والدین کے زیادہ تر بچوں کو ترقی کرتے دیکھا۔ آپ بھی سروے کریں، آپ بھی زندگی کے مختلف شعبوں کے کامیاب لوگوں کا بیک گراؤنڈ دیکھیں۔ آپ کو 80% کامیاب لوگوں کا بچپن غربت اور اسرت میں لثرا دکھائی دے گا۔ والد غریب تھا، وہ لوہا کوٹتا تھا، وہ موچی، کسان، سیلز مین یا فیکٹری مزدور تھا، وہ کلرک یا سیکشن آفیسر تھا، وہ مزارع تھا یا پھر وہ معمولی دکاندار تھا، لیکن بیٹا سیٹ بن گیا، مل مالک، اعلیٰ افسر، جرنیل، سائنسدان یا اداکار ہو گئے۔ آپ یہ ڈیٹا جمع کریں اور پھر اپنے آپ سے پوچھیں کیوں اور کیسے۔ ناظرین، آپ وجہ جان کر حیران رہ جائیں گے۔ غربت میں 10,000 خرابیاں اور 1,00,000 خامیاں ہوتی ہیں، لیکن اس میں ایک ایسی حیران کن خوبی ہوتی ہے جو دنیا کی کسی دوسری چیز میں نہیں پائی جاتی۔ غربت دنیا کا سب سے بڑا تانا ہے۔ یہ تانا انسان کے اندر غربت کے خلاف شدید نفرت پیدا کر دیتا ہے، اور انسان سینہ ٹھونک کر اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ غربت سے لڑ پڑتا ہے اور ہمیشہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ میں غریب والدین کے کامیاب بچوں سے ہمیشہ عرض کرتا ہوں، آپ اللہ تعالیٰ کے بعد اپنے غریب والد کا شکریہ ادا کریں، کیونکہ آپ کی یہ ساری کامیابی آپ کے والد کی غربت کا رد عمل ہے۔ آپ کو آپ کے ناکام اور غریب والد نے کامیاب اور امیر بنایا۔ آپ اگر بچپن میں غربت اور ناکامی نہ دیکھتے تو آپ کے دل میں کبھی ناکامی اور غربت کے خلاف اتنی نفرت پیدا نہ ہوتی، اور آپ کے دل میں اگر یہ نفرت سر نہ اٹھاتی تو آپ کبھی کامیاب نہ ہوتے۔ میں اس طرح سخت ماں باپ کے کامیاب بچوں سے بھی عرض کرتا ہوں، آپ اپنے والدین کی سختی کا شکریہ ادا کریں۔ وہ اگر آپ پر سختی نہ کرتے تو آپ شاید گھر سے نہ بھاگتے، آپ شاید کتابوں، سپورٹس اور کاروبار میں پناہ نہ لیتے، اور شاید آپ میں حالات کے خلاف لڑنے کا حوصلہ پیدا نہ ہوتا۔ یہ حوصلہ سختی کا مقابلہ کرنے کی یہ ہمت آپ کی کامیابی کا اصل گر ہے، اور آپ نے یہ گر اپنے والدین کی سختی، ظلم اور منفی رویوں سے کشید کیا۔ وہ اگر نرم ہوتے تو آپ اس وقت کامیابی کی آخری سیڑھی کی بجائے میاں چنو میں بوریاں جھاڑ رہے ہوتے، یا پھر آپ نے لاڑکانہ میں آلو چھولے کی ریڑھی لگائی ہوتی۔ یہ آپ کے والدین کی سختی تھی جس نے آپ کو زندگی کے نئے میدان تلاش کرنے پر مجبور کیا۔
ये सख्ती तितली के अंडे का वो बारीक सुराख साबित हुई जिससे निकलने की कोशिश में कुदरत तितली के जिस्म पर खूबसूरत पर उगा देती है। अंडे का सुराख जितना छोटा होता है, तितली के पर उतने ही खूबसूरत और लंबे होते हैं, और ये सुराख जितना बड़ा होता है, तितली के मरने के चांसेस भी उतने ही बढ़ जाते हैं। जिंदगी में अगर सख्ती, गुर्बत और मसाइल ना हो तो शायद दुनिया में कोई एडिसन, आइंस्टाइन, न्यूटन, शेक्सपियर, माइकल एंजेलो, मार्क ज़करबर्ग और बिल गेट्स पैदा ना हो। दुनिया के ज्यादातर कामयाब लोग सख्ती और गुर्बत की पैदावार होते हैं। चुनांचे आप अगर अमीर हैं तो आप ये जान लें कि आपकी जायदाद आपके बाद आपके बच्चों को इकट्ठा नहीं बैठने देगी, और अगर आप गरीब हैं तो आप हरगिज शर्मिंदा ना हो। आपकी ये गुर्बत आपके बच्चों की कामयाबी का जरिया बनेगी और ये उनको एक दूसरे से जोड़े भी रखेगी। गरीब बाप अमीर बाप के मुकाबले में हमेशा फायदे में रहता है। दोस्तों, मुझे पूरी यकीन है कि आज की ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।